निहत्ते लोग हैं, निहत्ती लड़की है, जलसे करती है, कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जुलूस करती है. क्या प्रॉब्लम है गवर्नमेंट को उससे? What insurgents need, they need social maneuver from the society, they need mouthpieces, they need legitimate voices from the society. Bashir Zeib can come and address this bar. Peter Marang can come and address you. जहाँ जाते हैं पाकिस्तान का झंडा, जिधर भी जाते हैं उसको उतारते हैं, उसको आग लगाते हैं और उसकी जगह पर सो कॉल्ड इंडिपेंडेंट बलूचिस्तान का झंडा लगाते हैं. हम सब हर मसाइल का नहीं तो बस इंटेलिजेंस एजेंसीज की वजह से. मैंने कई सीनियर लॉयर से खुद सुना, आई डोंट वांट टू नेम देम, ये तो इंटेलिजेंस ने कराया. जिसको पकड़ा गया था, जिसने वो कराया था, उसका नाम था सईद बादेनी. मैंने उसको इंटरव्यू किया. जब हम उसके पास गए तो आंखों पे उसके पट्टी थी, उसके ब्लाइंड फोल्ड था, हाथ बांधे हुए थे. तो उसने मुझे कहा कि आप दोनों, तो पहले मुझे कहा फिर उनको भी कहा, काकड़ साहब को, सबसे बड़े मुर्तद आप हैं. फलानी जगह पे मुझे कहता है मैंने आपको कत्ल करने की कोशिश की लेकिन आप बच गए. ये वायलेंस का जो उनका पैटर्न है दुनिया में, अब तो इस पर लिटरेचर आ चुका है, थेरीज आ चुकी हैं, लिखा गया है, पढ़ा जा रहा है. जितनी भी है उसमें ये चीज़ वाज़े लिखी हुई है कि वायलेंस की शिद्दत में इजाफा करो, लेकिन उसके साथ साथ उसको दो कॉम्प्लीमेंट्स चाहिए उस वायलेंस को. एक चाहिए उसको सोशल मनूवर, सोशल एक्सेप्टेबिलिटी. वो इतनी हमारी बदकिस्मती है कि इतनी तेज़ी के साथ प्रोपेगेंडा किया गया अगेंस्ट स्टेट ऑफ पाकिस्तान कि हम सब उस प्रोपेगेंडा के ज़ेर असर हैं. हम सब हर मसाइल का नहीं तो बस इंटेलिजेंस एजेंसीज की वजह से. इवन यहाँ तक कि जब हमारे लॉयर्स पे जिसने सुसाइड बॉम्बिंग कराई, मैंने कई सीनियर लॉयर से खुद सुना, आई डोंट वांट टू नेम देम, ये तो इंटेलिजेंस ने कराया. फिर उस बादेनी को जिसको पकड़ा गया था, जिसने वो कराया था, उसका नाम था सईद बादेनी. मैंने उसको इंटरव्यू किया था बिकॉज टेररिज्म इज़ माई सब्जेक्ट. ये मेरा शौक़ समझें, मेरा पैशन समझें कि काउंटर टेररिज्म पे मैं पढ़ता हूँ, काउंटर टेररिज्म पे मैं कोशिश करता हूँ कि मैं उसको ज़्यादा से ज़्यादा वो करूँ, इन डेप्थ जाऊँ. मैंने उसको इंटरव्यू किया, मैंने सहूलत मिर्ज़ा को किया, बहुत सारे टेररिस्ट जो क्वेटा में बंद थे, मुझे मौका दिया अल्लाह ने, मैंने वॉज होम मिनिस्टर, तो मैंने बहुत लोगों को इंटरव्यू किया, आज भी करता हूँ. तो सईद बादेनी वॉज सो डेंजरस कि जब हम उसके पास गए तो आंखों पे उसके पट्टी थी, उसके ब्लाइंड फोल्ड था, हाथ बांधे हुए थे. तो मेरे साथ आपके साबिक़ा वज़ीर आज़म अनवारुल्लाह काकड़ साहब भी थे. तो जो ही उसकी आंखों से पट्टी उतरी, उसको 5-6 सेकंड लगे हमें वो करने के लिए इस माहौल के साथ. तो उसने मुझे कहा कि आप दोनों, तो पहले मुझे कहा फिर उनको भी कहा, काकड़ साहब को, सबसे बड़े मुर्तद आप हैं. फलानी जगह पे मुझे कहता है मैंने आपको कत्ल करने की कोशिश की लेकिन आप बच गए. तो मैंने उससे पूछा कि ये लॉयर्स का जो मर्डर था ये तुमने किस तरीके से प्लान किया? उसने कहा जब अचकज़ई साहब का कत्ल हुआ, जो प्रिंसिपल थे बैरिस्टर जी, जब उनका कत्ल हुआ तो अगर आपको याद हो, सारे दोस्त वहाँ पर थे, हम जनाजे पे इकट्ठे, तो वहाँ पर सारे कोर कमांडर साहब भी गए, चीफ मिनिस्टर साहब भी थे, मिनिस्टर्स भी थे. तो उसने कहा कि मुझे ये आइडिया है, फ्रॉम देयर आई टुक दिस आइडिया कि ये लोग तो इकट्ठे हो जाते हैं, सो अब इनका बड़ा कौन है, उसको कत्ल करो सो दैट ये इकट्ठे हो जाए. सो वो बादेनी साहब का कत्ल हुआ, वो बादेनी ने सारा बताया, लॉयर्स का कत्ल हुआ, उनको शहादत नसीब हुई. सो हमने रियलिटी और परसेप्शन में हर चीज़ का इल्ज़ाम जो है बड़ी आसानी के साथ, और ये पॉपुलर नैरेटिव है, और पॉपुलर नैरेटिव के साथ खड़ा होना तो आसान है. पहला टूल मैंने आपको बताया जो आज का चैलेंज है, वायलेंस. दूसरा टूल है सोशल मनूवर, जो आपको नज़र आता है, और उससे वो कहते हैं ना, खू करे हमसे थोड़ा गिला भी सुन लें. मैं शॉर्ट करूँगा, मुझे लग रहा है कि कुछ दोस्तों के शायद जाने का हो. अच्छा, आपको ना ये जो सोशल मनूवर है, ये आजकल आपको नज़र आता है कि आई डोंट वांट टू नेम, बट BYC जो अनरजिस्टर्ड एक ऑर्गेनाइजेशन है, निहत्ते लोग हैं, निहत्ती लड़की है, जलसे करती है, कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जुलूस करती है. क्या प्रॉब्लम है गवर्नमेंट को उससे? जलसा तो आज JUI भी कर रही है, गवर्नमेंट फैसिलिटेट कर रही है, और ये कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है टू असेंबल. दिस इज़ व्हाट आपके सर्कल्स में बातचीत होती है. Let me tell you the reality, what the reality is. This is the perception. What insurgents need, they need social maneuver from the society, they need mouthpieces, they need legitimate voices from the society. Think Bashir Zeib can come and address this bar? Answer is no. But a Compress leader, or for that matter Marang, can come and address you.
So they need legitimate voices for themselves. اب وہ کرتے کیا ہیں؟ جہاں جاتے ہیں پاکستان کا جھنڈا، جدھر بھی جاتے ہیں اس کو اتارتے ہیں، اس کو آگ لگاتے ہیں اور اس کی جگہ پر سو کالڈ انڈیپینڈنٹ بلوچستان کا جھنڈا لگاتے ہیں. جہاں جاتے ہیں اپنی تقریبات کا افتتاح جو ہے وہ قومی ترانے کے ساتھ کرتے ہیں، سینے پہ ہاتھ رکھ کے اس قومی ترانے کے ساتھ جو سو کالڈ انڈیپینڈنٹ بلوچستان کے لیے خدا نہ خواستہ میرے منہ میں خاک اس کا ترانہ ہوگا. اور بی ایل اے کا جھنڈا جو ہے وہ آج بھی ان کے والد محترم کے قبر پہ موجود ہے اور بی ایل اے کا جھنڈا ریز کرتے ہیں. یہ کون سی بدبخت ریاست ہے جو اپنے اندر رہتے ہوئے ایسے لوگوں کو پروموٹ بھی کرتی ہے؟ اور پھر جب ان کا کیس آیا یہاں پر، with all due respect to every one of you, without like I don't want to hurt you, I don't want to like میں کوئی الزام تراشی بھی نہیں چاہتا ہوں, but this is what I have heard کہ جو ریاست نے اختیارات حکومت کو دیے ہیں آرڈر مینٹین کرنے کے لیے، اس آرڈر کو مینٹین کرنے کے لیے جو اختیارات دیے، جب حکومت اس کا استعمال کرتی ہے تو یو اسٹینڈ آن دا ادر سائڈ آف دا روسٹر اینڈ ایوری ون آف یو، ناٹ ایوری ون، میکسیمم نمبر آف یو. So this hurts us too. We are standing with the Constitution of Pakistan. And today I am talking to the custodian of the Constitution. تو آپ مجھے بتائیں کہ کانسٹیٹیوشن کیا کہتا ہے؟ کہ سب سے پہلے آرٹیکل 5 کہتا ہے، آرٹیکل 5 از انکنڈیشنل لائلٹی ٹوورڈ اسٹیٹ. تو کیا اسٹیٹ کی لائلٹی یہ ہے کہ میں انڈیپینڈنٹ بلوچستان کے لیے ایڈوکیسی کروں؟ نو. تو میں نے کانسٹیٹیوشن کا بریچ کیا. پھر مجھے آرڈر مینٹین کرنے کے لیے کہتا ہے کہ واٹ از آرڈر؟ کہ جب ٹیررسٹ جو ہیں، ہارڈ کور ٹیررسٹ جو ہیں، وہ ٹرین انسیڈنٹ میں مارے جاتے ہیں، آپ آ کے ہاسپٹل پہ حملہ آور ہوتی ہیں، حملہ آور، اور ہاسپٹل کے اندر سے جا کے مورچری سے وہ لاشیں اٹھاتے ہیں اور ان لاشوں کو لے کے قبضہ کرتی ہیں. اور پھر ہمارا ایکٹ کہتا ہے ٹیررزم کا کہ آپ گلوریفائی ٹیررسٹ کو نہیں کر سکتے. تو آپ کیسے ٹیررسٹ کو گلوریفائی کر رہے ہیں؟ تو کیا میں قانون کے ساتھ کھڑا ہو جاؤں یا میں صرف سمپتیز کی خاطر، نیریٹو کی خاطر، پاپولر نیریٹو کی خاطر دوسری سائڈ پہ کھڑا ہو جاؤں؟ اس کے بعد پھر وہی کانسٹیٹیوشن مجھے یہ اختیار دیتا ہے ٹو اسمبل. اسمبلی کا اختیار آپ کو دیتا ہے، جہاں سٹیزنز کو دیتا ہے. اس کے بعد وہ کانسٹیٹیوشن اس اسمبلی کو آرگنائز کرنے کا اختیار حکومت کو دیتا ہے. تو کیا میں اس کو ایکسرسائز نہ کروں؟ کل لائرز آ جائیں اور کہیں کہ ہم نے سرینا چوک بند کرنا ہے، تو آئی گو ٹو لانگو صاحب، کہوں گا جی دس از یور رائٹ، یو کین اسمبل، بٹ دس از مائی رائٹ. یو ول ناٹ اسمبل ان فرنٹ آف سرینا ہوٹل، یو ول اسمبل ان جناح روڈ. دس از واٹ کانسٹیٹیوشن سیز، آئی ایم ناٹ سیئنگ اٹ. تو جب کانسٹیٹیوشن مجھے یہ رائٹ دیتا ہے تو میرے اس رائٹ کو ایکسرسائز کرتے ہوئے کیوں اس کو غلط تصور کیا جاتا ہے؟ اور یہ جو آرڈر ہے، آرڈر جو ہے، میں آخری بات کر کے پھر سوال جواب لوں گا. آرڈر از دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ. کیا یہ امریکہ میں جتنے لوگ رہتے ہیں وہ امریکہ سے محبت کرتے ہیں؟ کیا یہ جو باقی ہمارے ویسٹرن ڈیموکریٹک ملک ہیں، کیا سارے لوگ اپنے ملک سے محبت کرتے ہیں؟ کیا ہمارے گلف میں سارے لوگ محبت کرتے ہیں اپنے ملک سے؟ نو. ملک سے محبت کرنا بہت اچھی چیز ہے، ہر ایک کو ہوتی ہے، بٹ دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ از آرڈر. کہ اس آرڈر کا امپلیمنٹ ہونا، اس آرڈر کو مینٹین کرنا، دس از واٹ فار ہم ہیں اس کے لیے. اس کے بعد